السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق بالقاف وأهل بيت الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم والذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم محکم و متشابہ کے عنوان پر یہ ہماری دوسری تقریر ہے. اگرچہ سلسلہ گفتگو بہت سی گزشتہ تقریروں سے مربوط ہو رہا ہے اور وہ اس لیے کہ آپ کچھ ایسے مسائل کی فکر میں آگے بڑھ رہے ہیں کہ جن مسائل میں ایک طویل عرصے سے مفکرین ملت الجھے ہوئے ہیں. اس لیے میری کوشش زیادہ تر یہی ہے کہ گفتگو کو بے اصطلاح شعراء سہل ممتنع بنایا جائے اور کچھ اس انداز میں گفتگو کی جائے کہ آپ میں سے اکثر احباب نہ فقط یہ کہ گفتگو سمجھ سکیں بلکہ اگر کبھی اس کا اعادہ منظور ہو تو بلا خطر و خوف بغیر کسی تردد و تفکر کے اس بحث کو آپ کہیں کسی مقام پر پیش کر سکیں. چند بنیادی حقیقتوں پر مسلسل گفتگو ہو رہی ہے اور اگر پھر یہی کہا جائے کہ کیا اس عقلی
फैसले से दुनिया उदूल करेगी, क्या दुनिया रूगर्दानी करेगी इस मुस्तकिल फैसले से कि हल यस्तविल लजीना यालमून वल्लजीना ला यालमून। सूरह ज़ुमर, क्या इल्म रखने वाले और इल्म न रखने वाले दोनों बराबर है? एक बुनियादी फिक्र, हल यस्तविल लजीना यालमून वल्लजीना ला यालमून, क्या इल्म रखने वाले और इल्म न रखने वाले दोनों बराबर है? हल यस्तविल आमा वल बसीर, क्या अंधा और आंख रखने वाला दोनों बराबर है? और इसी तरह से हल तस्तविज ज़ुलमातु वन्नूर, क्या अंधेरे उजाले दोनों बराबर है? तो पता चला कि अक्ल इंसान है ही इसीलिए कि हुक्म लगाए कि ये दोनों बराबर नहीं है, और इल्म का काम ये है कि बतलाए क्यों बराबर नहीं है। मगर बुरी तरबियत अगर इरादे को मुतासिर कर दे कि हाँ हम जानते हैं कि बराबर नहीं है मगर फिर भी हम जहल का साथ देंगे, तो उस वक्त कोई दर्श काम नहीं आता। यही गुफ्तगू थी ना कल, अमल का ताल्लुक है इरादे से, इरादे का ताल्लुक है तासुर से, सजेशन। इरादे का ताल्लुक ना अकल से है ना इल्म से है। अकल का काम है हुक्म देना, इल्म का काम है पहचानवाना। इल्म पहचानवा देता है कि देखो ये नेक है ये बद है। अब इरादा मुताल्लिक है आपके अमल से कि इरादा पैदा हो कि मुझे ये अमल करना चाहिए, लेकिन इरादे का बनना, इरादे का बिगड़ना, इरादे का निखरना, इरादे का संवरना और इरादे के लिए आपका आज़्म, ये सारी चीजें मुनहसिर हैं इस बात पर कि आपकी तरबियत कैसी है, आपका मुआशरा कैसा है, आपके दोस्त कैसे हैं, आपके साथी कैसे हैं, रात दिन के मिलने जुलने वाले कैसे हैं, आपकी तन्हाई कैसी है, आपकी अंजुमन कैसी है, आपकी खिलवत कैसी है, आपकी महफिल कैसी है, इस पर मुनहसिर है इरादा। अगर अंजुमन बिगड़ रही है कम से कम खिलवत में तो संभालने की कोशिश करो इरादे को, अगर महफिल बिगड़ रही है तो कम से कम तन्हाई में इरादे को संभालने की कोशिश करो कि देखो वहां गलती हो गई थी। मगर होता यह है कि मुसलसल मुसलसल इंसान की सोहबतें इंसान को तबाह करती जाती हैं। कुछ बुजुर्गों के असरात हैं, कुछ मुआशरे के असरात हैं, कुछ मदरसे के असरात हैं, कुछ अहबाब के असरात हैं, इन तमाम असरात में इरादा फंसा हुआ है, इरादा फंसा हुआ। इसलिए कि जाहिर है कि जहां सोहबतें मुसलसल रही, जहां दोस्ती बगैर इनकता रही, रात दिन का मिलना रहा, तो असर को कबूल करेगा इंसान, असर को कबूल करेगा इंसान। मैंने कल भी कहा था कि माँ बाप की बड़ी ख्वाहिश ये होती है कि बच्चे की तरबियत अच्छी हो, अगरचे माँ बाप का अकीदा ये हो कि खैर और शर अल्लाह की तरफ से है, अगरचे माँ बाप का अकीदा ये हो कि खैर और शर अल्लाह की तरफ से है, मगर दिल इनका कहता है कि बच्चे की तरबियत अच्छी हो और सोहबत ना बिगड़े, सोहबत ना बिगड़े। ये अपने दिल से ये कहते हैं कि बुरी सोहबत में बुरा हो जाएगा, अच्छी सोहबत में अच्छा हो जाएगा। इसके लिए सारी कोशिशें बहुत पस्त से पस्त घराना, आला से आला घराना यही कोशिश करता है कि सोहबत अच्छी रहे ताकि बच्चे को तरबियत मिले। दुनियावी एतबार से अच्छी सोहबतों पे नजर करने वाले अगर उखरवी एतबार से गौर करें, आकिबत के एतबार से गौर करें, दीन के एतबार से गौर करें कि कैसी सोहबतें चाहिए, तो जाहिर है कि हम ऐसी सोहबतों के लिए तरस रहे हैं, तरस रहे हैं। और यह सदका है मासूमीन का, रोजाना इस तरह मिल बैठते हैं। इंशाअल्लाह, हां इंशा, तरस गए थे अच्छी सोहबत को,
تو بے اختیار کہا تھا, کہاں فرصت فل, کہاں گردش فلک کی چین دیتی ہے ہمیں انشاء. غنیمت ہے کہ ہم صحبت یہاں دو چار بیٹھے ہیں انشاء. تو اچھے لوگ چاہتے ہیں کہ ہم خیال, ہم فکر, ہم صحبت دو چار ملیں, مگر واقعی یہ معصوم کا صدقہ ہے کہ اس طرح سے یہ مجمع ہوتے ہیں, ایک خاص وقت پہ آپ آتے ہیں, ایک خاص فکر سے مانوس ہوتے ہیں, کچھ پیغام لے کے جاتے ہیں. میری گفتگو مسلسل ہے, ذرا سی توجہ چاہتا ہوں, کچھ پیغام لے کے جاتے ہیں. مدرسے میں کیا ہوتا ہے؟ مدرسے میں یہ ہوتا ہے کہ استاد خاص توجہ کے ساتھ بچے کو پڑھاتا ہے کہ دیکھو زبان یوں بولو, لفظ یوں استعمال کرو, اور اگر بچہ مدرسے سے جھوٹ کر گھر میں آئے اور گھر کی زبان بدلی ہوئی ہو تو وہ صبح سے شام تک مدرسے کی محنت تو ضائع ہوئی, اور ایک کشمکش ہوئی مدرسے میں اور گھر میں, دونوں تربیتی ادارے, دونوں تربیتی ادارے کشمکش ہو گئی. استاد نے کچھ اور سکھا کے بھیجا, گھر والوں نے سب کچھ الٹ دیا. تو اب آپ یہاں سے اٹھے, اب یہاں سے اٹھے, اگر گھر میں کشمکش ہے تو وہ ذمہ داری ہماری نہیں ہے, یہ تو درسگاہ ہے. اب گھر میں بھی ایسا ماحول چاہیے کہ یہاں کی فکر وہاں دہرا دی جائے, یہاں کی فکر وہاں دہرا دی جائے, تاکہ یہ زندگی کے حصے مربوط ہو جائے کہ گھر اور مجلس دونوں میں فرق نہ آئے, دونوں میں اختلاف نہ آئے, دونوں میں طبقات الگ الگ نہ ہو جائیں. ورنہ جن کے گھر مجلسوں سے الگ رہے, جن کے گھر مجلسوں سے الگ رہے, ہم نے ان کی حیرانیوں کو دیکھا ہے, ہم نے ان کے پرابلمز کو سالو کرنے کی کوشش کی ہے کہ وہ بلبلا کے کہتے تھے کیا کریں, گھر کچھ اور ہے, مجلس کچھ اور ہے, جاتے ہیں تو پھر تنہائی سی محسوس ہوتی ہے. تو عجیب منزل ہے یہ, جس کو میں واضح کرنا چاہتا تھا کہ مجلس اگر درسگاہ ہے اور یہاں ایک دعوت دی جا رہی ہے, تو اس درسگاہ کو گھر کی زندگی سے مسلسل کیجئے. مسلسل کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ اس فکر کو آپ اس انداز میں محفوظ کریں تاکہ گھر میں جا کے اس کو دہرا سکیں کہ آج گفتگو یہ تھی, اور شرمائے نہیں, دہراتے ہوئے شرمائے نہیں, بلکہ سب کو ساتھ لے کے بیٹھیں اور کہیں آج گفتگو یہ تھی, آج گفتگو یہ تھی. بڑے اچھے نتائج نکلیں گے, بڑے اچھے نتائج نکلیں گے کہ آپ کو ایک تو عادت ہو جائے گی مسائل کو یاد کرنے کی, اور دوسری طرف عادت ہو جائے گی مسائل پر قابو پا کر دہرانے کی, کہ جب آپ دہرائیں گے تو یقیناً بہت سی چیزیں آپ بھی محفوظ کر سکیں گے اور آپ کا گھر بھی بہت سی چیزوں کو محفوظ کر سکے گا. اس لیے گھر کو مجلس سے, مجلس کو گھر سے الگ نہیں ہونا چاہیے. یہ ایک تعلیمی مسئلہ ہے, علمی مسئلہ ہے. ایجوکیشنل فلسفی کے بڑے بڑے ماہر, میں نے کبھی کہا کہ خصوصاً آج کل دو ماہرین پہ نظر جاتی ہے, ایک خواجہ غلام السیدین ہیں اور جو مسلمانوں کے لیے مائے فقر ہیں اور ہماری عزت ہیں, اور دوسرے پروفیسر ڈیوی جو امریکہ کا مشہور ایجوکیشنلسٹ ہے اور جس کا بھی انتقال ہوا ہے. دنیا میں یہ دو ہی آدمی ہیں اس وقت کہ جو فلسفہ تعلیم کے ماہر سمجھے جاتے ہیں. انہوں نے یہ کہا تھا کہ اگر مدرسے کی زندگی میں اور باہر کی زندگی میں خلا آ جائے, ویکیوم آ جائے, یعنی مدرسے کی زندگی اور مدرسے کے باہر کی زندگی میں خلا آ جائے, تو تربیت نامکمل ہے. گفتگو آپ سمجھیں. اور دوسرے, اگر مدرسے سے فارغ ہو گئے, ڈگری لے کے آپ نکلے, بی اے ہو گئے,
इकोनॉमिक्स में बीए हो गए, फलसफे में बीए हो गए, अंग्रेजी अदब में बीए हो गए, बाहर आए। अब नौकरी न माशियात में मिलती है, न अंग्रेजी अदब में मिलती है, न उस सब्जेक्ट में मिलती है जिस सब्जेक्ट में आपने काम किया। नतीजा ये हुआ कि वो जिस नौकरी की धुन में आप चले, वो मदरसा और नौकरी में खला पैदा हुआ। तो यह बरसों की तालीम गारत हुई। अब न जो आपने मजमून पढ़ा है वो दफ्तर में काम आता है, न मुलाजमत में वो मजमून साथ देता है। उसका नतीजा ये हुआ कि इतनी तालीम बेकार हो गई और खा मखा के वक्त गुजरा। हम चाहते हैं कि इस दरसगाह में न घर से आपका रब्त बिगड़े, न घर से आपका रब्त बिगड़े, न आपके मुआशरे से आपका इख्तलाफ हो। वो तो घर की जिंदगी थी, अब मजलिस और मुआशरा के मुआशरे से भी आपका इख्तलाफ ना हो। यानी अब सोहबतें ऐसी हों, सोहबतें ऐसी हों, दोस्त ऐसे हों कि जिनकी दोस्ती पर आपको इतना इत्मीनान हो कि अगर मैं अपनी सुनी हुई बातों को इसे बतलाऊं तो इसकी फिक्र में भी तरक्की होगी। इसलिए दोस्तों के इंतखाब में भी बड़ी काविश की जरूरत है, काविश की जरूरत है। और हमको जो नुस्खा मिला है वो ये नुस्खा है, वो नुस्खा ये है कि तुम्हारे लिए एक मरकज मवद्दत है, तुम्हारे लिए एक मरकज मवद्दत। अब इस मरकज के वास्ते से दोस्ती, इस मरकज के वास्ते से घर, इस मरकज के वास्ते से मजलिस। तो हमारी जिंदगी में ना मुआशरा बिगड़ सकता है, ना घर बिगड़ सकता है, ना कोई हमारी बेरूनी जिंदगी मजलिस से हटकर बिगड़ सकती है। इसलिए कि हमने सारी मोहब्बतों को मरकज मवद्दत के ताबे कर दिया है। यह गुफ्तगू अजीब होगी दुनिया के लिए, हमारे लिए अजीब नहीं है। बेटे से मोहब्बत इसलिए है कि वो आले मोहम्मद का मोहिब है, घर से मोहब्बत इसलिए है कि वहां आले मोहम्मद का तस्करा होता है, दोस्तों से मोहब्बत इसलिए है कि वो भी आले मोहम्मद के दोस्त हैं। तो आपने देखा एक मरकज के गिर्द लाके हमने अपने मुआशरे को जब घुमा दिया, गर्दिश दे दी, तो पता चला कि अब ये मुआशरा हमारा महफूज है, अब खला नहीं आएगा, वैक्यूम नहीं आएगा, अब वैक्यूम नहीं आएगा। जहां बैठेंगे यही गुफ्तगू, जहां बैठेंगे यही गुफ्तगू। अल्लाह नजरे बद से बचाए, इसलिए कि कहीं और ये बातें मैसर नहीं है, नहीं है कहीं और बातें मैसर नहीं। क्यों नहीं है? इसलिए कि मरकज नहीं है। या आप बता दीजिए कोई मरकज, कोई मरकज बता दीजिए कि जिस मरकज के घेर दिया दायरा घूमे, मरकज नहीं। और अगर कोई मरकज मवद्दत है और उसके गिर्द हमको घूमना है तो कहीं से मिल्लत मुत्तहिद होना चाहे और अपील करे अगर इत्तेहाद की, तो हम आगे बढ़ते हैं। उस अपील को हम काबिले अमल अब भी बना सकते हैं, वो इस तरह से कि कुछ नहीं, मिल्लत अगर यही तय करे कि मरकज मवद्दत बनाएंगे जाते गिरामी को अहमद मुश्तबा मोहम्मद मुश्तबा, तो मोहब्बत का सलीका ये है, मोहब्बत का सलीका ये है, मोहब्बत का पहला दर्ज ये है, मोहब्बत का पहला जीना ये है कि महबूब की कोताहियों पर नजर ना हो। अगर मरकज मवद्दत जाते खातम है और मिल्लत इत्तेहाद चाहती है तो फिर महबूब पर नजर पड़े तो इसी अंदाज में नजर पड़े कि कामिल है, कामिल है। मरकज मवद्दत बने कैसे? जबकि जब गुफ्तगू छिड़े तो बजाय इसके कि जोर दिया जाए इस बात पे कि मुकम्मल है, नहीं, जोर दिया जाता है इस बात पर उस दिन भूले, उस दिन खता हुई, उस दिन नसियान का दौरा हुआ,
उस दिन यह हुक्म दे दिया, उस दिन इस हुक्म को बदल दिया। सारी जिंदगी जब इस खदशे में आ जाए महबूब की, तो कहीं मरकज बनता है? मरकज बन, अरे मोहब्बत के माना यह है कि मामूली अगर कहीं किसी से मजाजी मोहब्बत हो जाती है तो महबूब की बुराई को मोहिब सुनना नहीं चाहता, महबूब की कमजोरी का तस्करा मोहिब सुनना नहीं चाहता है। जाएगे जिस पर कुरान नाजिल हुआ हो और नाजिल होने वाला कुरान उसकी बेगुनाही, उसकी इस्मत और उसके कमाल की गवाही दे। आपने ये सोचा कि गुफ्तगू अजीब अंदाज में छिड़ी, मैं बहुत सही रास्ते पर जा रहा हूं। देखिए मंजिल ये आ गई कि कलाम मजीद में जहां जहां खत्मी मर्तबत की इस्मत की गवाही दी गई उन तमाम आयतों को मुतशाबह बना दिया। बहस ये उन तमाम आयतों को मुतशाबह बना दिया। इसमें कुछ शुभा, इसके माना ये भी है, इसके माना ये भी है, इसका मफहूम ये भी है, इसका मतलब ये भी निकलता है, तो ये मोहब्बत तो नहीं हुई, मोहब्बत तो नहीं हुई। मैं हुदूद से आगे नहीं बढ़ूंगा वरना मोहब्बत की जिद बतलाता। ये मोहब्बत तो नहीं हुई कि जिस आयत पे गुफ्तगू की जाएगा, देखा आपने इस सिलसिले की एक आयत जो अब बहस में है वो है सूरह हज की आयत। मगर अच्छा है कि हम फिर ये सूरह हज की आयत को जेर बहस लाने से पहले एक मरतबा फिर आपके मालूमात में जरा सा इजाफा करें। इजाफा क्या करता हूं मैं अफसोस है मुझे ये लफ्ज जबान से निकल गया, ये जुमला जबान से निकल गया, इन हाफिजे को ताजा करता हूं, हाफिजे को ताजा करता हूं। जब कुरान आ रहा था तो कुफार ने ये कहना शुरू किया वकाल लजीना कफरु, सूरह फुरकान 25वां सूरह, قال الذين كفروا ان هذا الا افك افتراه وعانه عليه قوم اخرون। ये एक इफ्तरा है अल्लाह पर, न वही आई न कुरान आया, ये एक इफ्तरा है। ये बातें गढ़ता है, बातें बनाता है, जुमलों को सजाता है। वह आउनहु अलैह कौमुन आकरून, और एक कौम है जो छुप छुप के इसकी मदद करती है। वह कालू, और यह भी कहा असातीरुल अव्वलीन इक्ततबहा फहिय तुम्ला अलैह बुकरतन वासीला। ये पुराने किस्से हैं, पुरानी बातें, इसको रातों को लिख के देते हैं। वही तुमला अलैह, और उसको बुकरतम वसीला रात में या दिन में किसी वक्त उसको पढ़ के सुना देते हैं, वो बाहर आके पढ़ना शुरू करता है। ये किसने कहा? कुफार ने कहा, कुफार ने कहा। और क्या कहा? और कहा सूरह नहल लकद नालम, और अरे रसूल हमको इल्म है, हमको अन्नहुम यकुलून, कि वो लोग कह रहे हैं इन्नमा युअल्लिमुहु बशरुन लिसानुल लजी युल्हदून इलैही आजमीयुन वहादा लिसानुन अरबीयुन मुबीन। हमको खबर है कि लोग कहते जा रहे हैं कि इसको कोई अजमी पढ़ाता है, ये कुरान है। लोग कहते हैं कि इन्नमा युअल्लिमुहु बशरुन, एक बशर इसका मुअल्लिम है, लिसानुल लजी युल्हदून इलैही आजमीयुन, उसकी जबान फारसी है और कुरान अरबी में आ रहा है। आपने देखा शुकूक ये पैदा है पहले उनके दिलों में जो अभी इस्लाम नहीं लाए थे, अब इस्लाम आ जाने के बाद तो शुकूक को रफा होना चाहिए ना। कितनी अजीब बहस छिड़ी हुई है। एक तरफ तो ये शक किया कि इसको कोई आजमी पढ़ाता है, इन्नमा युअल्लिमुहु बशरुन लिसानुल लज़ी युल्हदून इलैही आजमीयुन वहादा लिसानुन अरबीयुन मुबीन। हमको मालूम है
قرآن عربی میں آ رہا ہے اور دنیا کہتی ہے کہ تم کو کوئی فارسی پڑھاتا ہے. دوسرے اعتراض یہ کہ یہ اساطیر الاولین ہیں, راتوں کو لکھتے ہیں اور تجھ کو رات کو پڑھ کے سناتے ہیں یا صبح کو پڑھ کے سناتے ہیں اور تو صبح کو سب کے سامنے یہ گفتگو کرتا ہے, یہ بھی ہم کو علم ہے. کون؟ وقال الذین کفروا, اور کافر یہ کہتے ہیں. اب اسلام آیا, دائرہ اسلام آیا. اسلام کے دائرے میں آ جانے کے بعد ایک غلط فہمی ہے جو آج تک ہے, اور وہ غلط فہمی ہے چھوٹے سے لفظ کے ساتھ ہے جس کو متشابہ بنایا ہے, اور وہ لفظ ہے اکراہ. لا اکراہ فی الدین, یاد ہے نا آپ کو, سب کو یاد ہے لا اکراہ فی الدین کا کیا معنی ہے اس کے؟ کہ دین میں جبر نہیں ہے, آپ منوا نہیں سکتے کچھ. یہ معنی کیا اکراہ کے؟ لا اکراہ فی الدین, دین میں جبر نہیں ہے, دین میں کراہت نہیں ہے. معنی غلط ہوئے, معنی غلط ہوئے. معنی صحیح کیجئے, صحیح یہ کیجئے کہ دین میں آ جانے کے بعد پھر کراہت نہیں. دین سے باہر جب تک ہو اعتراض, شک, رائے, شبہ, کراہت. دین میں آ گئے اب کراہت نہیں ہے, مانو. آپ نے دیکھا اس ترجمے کو یوں کیا, بھائی جبر نہیں ہے دین میں. جبر نہیں ہے تو پھر نماز کائے کو پڑھاتے ہیں؟ یہ روزے کیوں رکھواتے ہیں؟ جبر نہیں ہے تو امر بالمعروف کیوں ہے, نہیں علی المنکر کیوں ہے؟ آپ کسی سوسائٹی کے رکن نہیں ہیں, تو ظاہر ہے آپ باہر رہ کے جتنے چاہے اعتراض کر دیں, مگر جس دن سوسائٹی کے آپ رکن ہو گئے, آپ اس کو اس کے کانسٹیٹیوشن کو بھی ماننا ہے, اس کے دستور کو بھی ماننا ہے, اس کے نظام العمل پہ بھی چلنا ہے, اس کے قوانین پہ بھی چلنا ہے. باہر رہے تو جبر نہیں ہے. اندر آ جانے کے بعد تو گردن کو جھکایا جاتا ہے. یہ سجدہ, یہ اس وقت کا سجدہ, وقت ہٹ جائے تو پھر نہیں. یہ ان دنوں کے روزے, وقت گزرنے کے بعد نہیں, جبر ہے. قدم قدم پہ جبر ہے دین میں. یہ غلط معنی کیے گئے, متشابہ بنانے کی کوشش کی گئی. لا اکراہ فی الدین, دین میں جبر نہیں, دین میں جبر نہیں. یعنی اب کوئی نہ روکے. ماہ مبارک رمضان ہے, سگریٹ پی رہے ہیں. کہ کیوں سگریٹ پی رہے ہیں؟ کہ ہم روزہ اسی طرح سے رکھتے ہیں کہ سگریٹ چھوٹ نہیں سکتا, اس لیے کھاتے پیتے نہیں ہیں, سگریٹ ضرور پیتے ہیں. کیوں, کیا بات ہے؟ کہ سب دین میں جبر تو نہیں ہے. اگر دین اس طرح سے ہاتھ میں دے دیا جائے بغیر جبر کے, تو کیا حشر ہو جائے گا اس دین کا؟ کیا حشر ہو جائے گا اس دین کا؟ لا اکراہ فی الدین کہاں کہا؟ اس دن کا, اس مقام پہ کا, اس وقت کا. قد تبین الرشد من الغی, جہاں نیکی بدی دونوں الگ الگ ہو گئے, جہاں ارشاد و ہدایت الگ ہے, جہاں اغوا و بغاوت الگ ہے, جہاں گمراہی الگ ہے, اس مقام پہ کا لا اکراہ فی الدین, کراہت نہیں ہے. نیکی میں آ چکے اب کراہت نہیں کر سکتے, اب ماننا پڑے گا, اب ماننا پڑے گا. اب ایک بڑی تاریخ ہو جائے گی کہ دین میں آ کے کس کس نے کراہت کی. اور بڑی تاریخ ہو جائے گی, ساری ملوکیت کی تاریخ پڑی ہوئی ہے آپ کے سامنے, ساری اسلام کی تاریخ پڑی ہوئی ہے کہ کس کس مسئلے میں کراہت کی اور کس کس مسئلے میں یہ کہا یہ ہم کو پسند نہیں ہے, یہ ہم کو پسند نہیں ہے, یہ ہم کو پسند نہیں ہے. تو مطلب یہ کہ اسی کراہت کے ساتھ آگے بڑھے. تو سلسلہ تقریر میں سمجھتا ہوں کہ محفوظ رہنا چاہیے. ہم یہ بتلانا چاہتے تھے کہ کفار ادھر یہ اعتراض کر رہے تھے کہ بشر پڑھا رہا ہے, کفار یہ اعتراض کر رہے تھے کہ یہ پرانے قصے ہیں, یہ خدا کی طرف سے کوئی بات نہیں ہوئی. اب اسلام آ گیا, اب اسلام آیا تو یہ سورہ حج کی آیت, سورہ حج کلام مجید کا 22واں سورہ ہے.
اور وہ یہ اہم مقام ہے سورہ حج کا. میں نے بہت دن ہوئے الگنا ہال میں اس مسئلے پہ گفتگو کی تھی, مگر مجھے یاد ہے کہ سیر حاصل تبصرہ نہیں ہو سکا تھا, اس واسطے کہ ہم محکم و متشابہ کے عنوان پر اس وقت گفتگو نہیں کر رہے تھے, بلکہ عنوان رسالت تھا. آیت یہ ہے وَمَا أَرْسَلْنَا, اب میں مسلسل چھ آیتیں پڑھوں گا, مگر ظاہر ہے چھ آیتوں تک آپ کے صبر کو تو میں ٹٹول نہیں سکتا ہوں کہ کہاں تک ساتھ دیں گے آپ, اس لیے میں ایک ایک جملہ پڑھتے جاؤں, ترجمہ بھی کرتے جاؤں. مَا أَرْسَلْنَا, نہیں بھیجا ہم نے, من قبل کا, تجھ سے پہلے, من رسول ولا نبی, نہ کسی رسول کو نہ کسی نبی کو, تجھ سے پہلے میں نے, ہم نے نہ کسی رسول کو بھیجا نہ کسی نبی کو بھیجا, الا مگر ہی کہ اذا تمنا, جب اس نے کوئی خواہش کی, القى الشیطان فی امنیتہ, شیطان اس کی تمناؤں میں داخل ہو گیا. سورہ حج کی آیت ہے, اہم ترین آیت ہے, اور متشابہات میں ہنگامہ خیز بحث علماء نے کی ہے اس پر. وَمَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ مِن رَسُولٍ وَلَا نَبِيٍ إِلَّا إِذَا تَمَنَّا أَلْقَى الشَّيْطَانُ فِي أُمْنِيَّتِهِ, ہم نے تجھ سے پہلے نہ کسی رسول کو بھیجا نہ کسی نبی کو بھیجا, مگر ہی کہ جب اس نے کوئی تمنا کی تو شیطان اس کی تمناؤں میں داخل ہو گیا. فَيَنْسَقُ اللَّهُ مَا يُلْقِي الشَّيْطَانُ, اللہ نے شیطان کے القا کو نسخ کیا, اس کو دور کیا. ثم یحکم اللہ آیاتہ, اور اللہ نے اپنی آیتوں کو محکم کر دیا, اپنی آیتوں کو محکم کر دیا. وہ حکیم بھی ہے علیم بھی ہے. لیجعل, اور اس لیے محکم کیا, لیجعل ما یلقی الشیطان, اور اس لیے ہم نے محکم کیا کہ شیطان نے جو القا کیا تھا, لیجعل ما یلقی الشیطان فتنتن, فتنتن فی قلوب الذین, لیجعل ما یلقی الشیطان فتنتن للذین فی قلوبہم مرض والقاسیت قلوبہم, تاکہ القاء شیطانی کو امتحان بنایا جائے ان کے لیے جن کے دلوں میں بیماری تھی اور جن کے دل قسی ہو گئے تھے, جو قسی القلب تھے, جو شقی تھے. ان الظالمین لفی شقاق بعید, اور ظلم کرنے والے دور کی گمراہی میں ہیں, بڑی دور کا اختلاف پیدا کرتے ہیں. وَلَيَعْلَمَ الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكَ فَيُؤْمِنُوا بِهِ وَتُخْبِتْ لَهُ قُلُوبَهُمْ, اور صاحبان علم جان لیں, جن کو ہم نے علم دیا ہے وہ جان لیں کہ جو حق ہے وہ تیرے رب کی طرف سے ہے, جو حق ہے وہ تیرے رب کی طرف سے. کون جانے؟ صاحبان علم جانے, جن کو ہم نے علم دیا ہے, تاکہ اس پہ وہ ایمان لائے. فَيُؤْمِنُوا بِهِ وَتُخْبِتَ لَهُ قُلُوبَهُمْ, اور ان کے دل اس عقیدے کے سامنے جھک جائیں. وَتُخْبِتَ لَهُ قُلُوبَهُمْ, اور ان کے دل وہاں جھک جائیں. اِنَّ اللَّهَ لَهَادِ الَّذِينَ آمَنُوا إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ, اور خداوند عالم ایمان والوں کی ہدایت کرتا ہے صراط مستقیم پر. اب آخری آئے, لا یزال الذین کفروا فی مریت منہ, اور رسول سے شک پیدا کر کے جن لوگوں نے اپنے دلوں میں اس اثر کو پیوست کر دیا, لا یزال الذین کفروا فی مریت منہ, اور وہ کفر کرنے والے جو رسول سے شک پیدا کر کے جنہوں نے اپنے دلوں میں اس کو جگہ دی,
उनका शक कभी जायल नहीं होगा। ला यज़ालुल्लज़ीन कफरू फी मिर्यतुम मिन्हु हत्ता तातियहुम अस्साअतु बग़्ततन औ यातियहुम अज़ाबु यौमिन अक़ीम, यहां तक के एकाएक क़यामत आ जाए या अज़ाब आ जाए। मैंने आयतें खत्म की, छह आयतें पढ़ी, फिर गुफ्तगू शुरू होती है। मैं चाहता था कि चूंकि बहस जरा सी बुलंद हो रही है इसलिए एहसास कमतरी ना आए। आपने बड़े बड़े मबाहिस सुने हैं और बड़े बड़े मसाइल को आपने समझने की कोशिश की है, इस एतबार से यह मसला आपके लिए तो आसान है। यह और बात है कि शाह वलीउल्लाह कुछ और लिखे, यह और बात है कि शाह अब्दुल अजीज कुछ लिखे, यह और बात है कि हुज्जतुल्लाहिल बालिगा में इस आयत के मुतालिक अजीब गुफ्तगु हो, वो सारी तफसीलात मैं देने को तैयार हूं, मगर आपको जो समझना है वो ये समझना है। मारसल्ला मिन कब्लिका मिन रसूल वला नबीय्यिन इल्ला इज़ा तमन्ना, हमने तुझसे पहले ना रसूल को भेजा ना नबी को भेजा मगर ही के उसने जब तमन्ना की। क्या तमन्ना है रसूल की? क्या तमन्ना है रसूल की? घर बनाओ, हुकूमत करूं, बैतुल माल को आबाद करूं, जरो गौहर जमा करूं, अपने बच्चों को जागीरें बांटूं। तमन्ना क्या है रसूल की? रसूल किस काम के लिए आया? रसूल जिस काम के लिए आया, जिस मकसद के लिए आया, वही तमन्ना है रसूल है। जिस मकसद के लिए आया वही तमन्ना है रसूल है। मा अरसलना मिन कब्लिका मिन रसूलिन वला नबीय्यिन इल्ला इज़ा तमन्ना, मगर यही के उसने तमन्ना की, रसूल और नबी को हमने भेजा और उसने तमन्ना की। क्या तमन्ना है? तमन्ना क्या है? तमन्ना वही है जो मकसद रिसालत है, यानी पैगाम आम हो, अल्लाह का नाम लेने वाले पैदा हो जाए, कुफ्र हटे, बुत परस्ती दूर हो, शिर्क कट जाए, जलालत और गुमराही से दुनिया बचे, इंसानियत हिदायत की राह पर आए, बंदा बंदे की बंदगी न करे, अल्लाह की बंदगी करे, यह तमन्ना है रसूल है। यह तमन्ना है रसूल है। और शैतान तमन्ना में दाखिल हुआ, दिल में नहीं रसूल के। कितनी अजीब बात, रसूल के दिल में नहीं आया। अफसोस है, कुरान को कुरान से न पढ़ने का नतीजा यह है। यही शैतान रोज अव्वल ऐलान कर रहा है अपनी आजीवी का, जिसने अभी नूह को नहीं देखा, इब्राहिम को नहीं देखा, मूसा को नहीं देखा, ईसा को अभी नहीं देखा, मोहम्मद अरबी को नहीं देखा, आदम को सजदा करने के वक्त, जबकि आदम को सजदा करने का हुक्म दिया गया तो शैतान ने देखा नहीं किसी को, मगर यह कहा लअग़वियन्नहुम अजमईन, मैं इसकी सारी औलाद को गुमराह करूंगा, इल्ला इबादका मिनहुमुल मुखलसीन, मगर तेरे मुखलस बंदों को गुमराह नहीं कर सकूंगा। शैतान यह दावा करता है कि सबको गुमराह करूंगा इस्तेसना के साथ, और यहां कुरान पढ़ने वाले यह कहते हैं कि दाखिल हो गया। दाखिल हुआ जरूर, यह आयत है कलाम मजीद की, दाखिल हुआ, उसने इल्का किया, अल्का शैतान, उसने सजेशन दिया, ये लफ्ज देखिए करेक्ट वर्ड है तर्जमे का अंग्रेजी में, उसने सजेशन दिया, उसने असर और नुफूस पैदा किया, कहां? रसूल की तमन्ना में, रसूल की तमन्ना में। तमन्ना मालूम कैसे हुई? जबान पर आए तो तमन्ना, दूसरे के कान तक पहुंचे तो तमन्ना। दिल में रसूल के रहे तो क्या इल्म है कि क्या है? तमन्नाए रसूल ये है, तमन्नाए रसूल ये कि दुनिया अल्लाह की राह में आगे बढ़े और शिर्क हटे। शैतान ने इल्का किया, जाहिर है उसने पहले ही कह दिया था कि मैं गुमराही पर लाऊंगा सबको,
रसूल और नबी की तमन्नाओं में शैतान दाखिल हुआ, उसने इल्का किया। तो क्यों? कुरान कहता है ले यजअला मा युल्की शैतान, ताकि इल्काए शैतानी को इम्तिहान बनाया जाए उन लोगों के लिए। लिल्लज़ीना फी कुलूबिहिम मरज़ुन, जिनके दिलों में पहले से बीमारी है। वल्कासियत कुलूबिहिम, और जो कसीउल क़ल्ब है उनके लिए इम्तिहान हुआ कि शैतान ने इल्का किया, शैतान ने इल्का किया। तो बाप ने देखा शैतान ने इल्का किया उन कुलूब में जो बीमार थे। अब आयत कितनी मोहकम हो रही है, रसूल ने तमन्ना की, शैतान ने इल्का किया, ये इल्का इम्तिहान बना उन लोगों के लिए जिनके दिलों में बीमारियां थी और जो कसीउल क़ल्ब थे, और ये शक इनका जायल नहीं होगा जब तक के अजाब ना आ जाए। अब ये आयत मोहकम है या मुतशाबे? मगर मुफस्सरीन ने हंगामा आराई की बगैर किसी का तस्करा किए कि एक मुफस्सिर ने कहा कि शैतान ने नबी के दिल में दाखिल होके ये कहा कि तुम्हारी हिजरत मदीने की तरफ नहीं है, यमामा है, यमन की तरफ है। रसूल निकल गए, वहां बड़ी जहमतें उठा के वापिस आए तो वही आई, गलत गए थे, वो हिजरत का मकाम नहीं था। बड़ी जहमतें उठाई। तीन मिसालें दी और कहा कि इस तरह यह हुआ, इस तरह यह हुआ, इस तरह यह हुआ। तो अब गुफ्तगु याद है मेरी, अब इतना सा भी शक पैदा हो जाए तो वो रिश्ते मोहब्बत का क्या हुआ? वो जो मरकज मवद्दत बनाया ना, वो कैसे बाकी रहा जब मुहिब ने महबूब के मुताल्लिक ये बर्दाश्त कर लिया कि शैतान ने एक दिन हटाया रास्ते। एक दिन शैतान कहता है कि मैं नजदीक जा नहीं सकता, और इंसान ये कहता है, लफ्ज इंसान मुनासिब है वरना काफी थे बहुत से, इंसान ये कहता है कि नबी इल्काए शैतानी से मुतासिर हुए। बहरहाल इंसान ही इंसान है, कभी शैतान की तरफ जाए कभी फरिश्ते की तरफ जाए। यगाना चंगेजी यहाँ जहानी ने एक अजीब शेर कह दिया था और वो शेर बहुत ही याद रखने के काबिल है। यगाना ने कहा शैतान का शैतान, फरिश्ते का फरिश्ता, इंसान की ये बुलाजबी याद रहेगी। शैतान का शैतान, फरिश्ते का फरिश्ता, इंसान की ये बुलाजबी याद रहेगी। ये किधर जा रहा है नहीं मालूम, क्यों नहीं मालूम? इसलिए कि हुदूद महदूद नहीं है इसके मुआशरे के, ना इसका घर महदूद है, ना इसकी सोबतें महदूद है, ना इसका मुआशरा महदूद है। इसलिए किसी वक्त मस्जिद में पहुंचे तो फरिश्ता नजर आए, बाहर निकले तो फिर अपनी हालत। तो आपने देखा कि शैतान दाखिल होता है तमन्ना में, मगर उसके लिए नुजूल का मकाम, उतरने का मकाम, आने का मकाम कल्ब नबी नहीं है, वो शक करने वाले का दिल है। फी कुलूबिहिम मरज़ुन, जिनके दिलों में बीमारी है वहां आ रहा है। अगर आने वाहिद के लिए, इल्का शैतानी नबुव्वत के लिए तस्लीम कर लिया जाए तो मकाम नबुव्वत क्या रहा? आने वाहिद के लिए अगर तस्लीम किया जाए तो फिर आप उस आने वाहिद को डिफाइन नहीं कर सकते कि वो कौन सी आन है। मैं कुछ कह गया, ये प्योरली फिलोसॉफिकल था। आप आने वाहिद के लिए अगर तय कर ले आने वाहिद के लिए आता है, वो कौन सी आन है, वो कौन सा वक्त है, वो कौन सी साथ है, वो कौन सी घड़ी है, कब आता है कब जाता है? मुमकिन है नमाज का जब हुक्म दे रहे हो आया हो, मुमकिन है जब रोजे का हुक्म दे रहे हो आया हो,
اس واسطے کہ قرآن میں تو تفصیل نہیں ہے پانچ وقتوں کی. پانچ وقتوں کی تو تفصیل نہیں ہے وہاں, تو صرف اقیم الصلاۃ. رکعتوں کی تو تفصیل نہیں ہے. تو کیسے آپ طے کر لیں گے؟ ایک مرتبہ اگر شک ہو جائے, خطور گزرے کہ آیا تھا کبھی, تو پھر یہ معین کر دینا کہ بس اس دن آیا پھر نہیں آیا, یہ آپ کے لیے مشکل ہو جائے گا. یہ آپ کے لیے مشکل ہو جائے گا. اس لیے رسالت کو تو مسلمان سنبھالے, رسالت کو مسلمان سنبھالے. اور امامت, امامت انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرسالۃ ویطہرکم تطہیرا. زحمت دی, بڑی تیزی سے وقت گزر گیا اور ہم صحیح طور پر حق ادا نہ کر سکے جہاں بحث چھڑی تھی. رہ گئی باتیں, انشاءاللہ یہ سلسلہ فکر اگر رہے باقی, توفیقات الہی اگر شامل حال ہوں, تو یقیناً آپ اس منزل تک پہنچ جائیں گے جہاں آپ طے کر سکیں گے, جہاں آپ طے کر سکیں گے کہ یہ گفتگو کیا ہونی چاہیے اور کس طرح سے اس پیغام کو عام ہونا چاہیے, کس طرح سے اس پیغام کو عام ہونا چاہیے. امامت کی حد تک تو یہ طے ہے, یہ طے ہے. اب امام سے یہ بھی ممکن ہے, یہ بھی ممکن ہے, یہ وہ سب صحیح. دیکھیے عجیب بات, وہ سب سے ہم نے یہ طے کیا ہے. جو امام مانتا ہے اس نے یہ طے کیا ہے کہ امام سے خطا نہیں, امام معصوم ہے, امام معصوم. اور وہی امامت جو ابراہیم کو ملی, وہی امامت جو محمد عربی کو عطا ہوئی, اور وہ سلسلہ جو آگے بڑھتا چلا. اب دنیا یہ کہے کہ محبت میں حدوں سے بڑھ گئے, تو حدیں ہم کو مبارک, تو یہ حدیں ہم کو مبارک کہ کم از کم محبت میں اس منزل پر تو فائز ہیں کہ جہاں پسند نہیں کرتے کہ محبوب کے لیے کچھ ایسی بات کہی جائے کہ جہاں کوتاہی کا شائبہ ہو, پسند نہیں کرتے. محبت کے معنی ہی ہیں, محبت کے معنی ہی یہ ہے. اور اسی منزل پر پہنچ کر محبت, محبت ہر متشابہ کو محکم بناتی جاتی ہے, محبت ہر متشابہ کو محکم بناتی جاتی ہے. وہ شبہ آتا ہی نہیں, شبہ آتا ہی نہیں. محکم, یہ بھی محکم, یہ بھی محکم. امام محکم کہ لا ینال حدیث ظالمین, ظلم کرنے والے کو امامت نہیں ملتی. محکم امام کی عدالت محکم, عدالت ناممکن ہے جب تک عصمت نہ ہو, عصمت محکم. عصمت ناممکن ہے جب تک علم نہ ہو, علم محکم. گفتگو ختم ہو گئی, گفتگو ختم ہو گئی. موسیٰ نے خضر سے کہا هل اتبعك على ان تعلمني مما علمت رشدا, سورہ کہو میں آپ کی پیروی کروں, آپ مجھے کچھ علم دیں گے, مجھے کچھ علم دیں گے جو اللہ نے آپ کو علم دیا. تو قضر نے کہا انک لن تستطیع معی صبرا, آپ میرے ساتھ صبر نہیں کر سکتے, آپ میرے ساتھ صبر نہیں کر سکتے, استطاعت نہیں رکھتے ہیں آپ. موسیٰ نے کیا چاہا؟ موسیٰ نے یہ چاہا کہ اے خضر علم دیجئے جو اللہ نے دیا ہے. خضر نے کہا آپ صبر نہیں کر سکتے, اور اس کے بعد بتلایا کہ صبر کیوں نہیں کر سکتے. انہوں نے کہا کیف تصبر الا ما لم تحد به قبرا, کیف تصبر الا ما لم تحد به قبرا, آپ صبر کیسے کریں گے جبکہ علم نہیں ہے. دیکھیے صبر کے لیے علم چاہیے. اس لیے اگر کسی کو ہم کہتے ہیں صابر,
تو اس ایک لفظ میں عالم بھی ہے, عادل بھی ہے, معصوم بھی ہے, صابر کا صبر کمال علم پر ہے, صبر کمال علم پر ہے. حسین صابر کمال علم پہ صابر ہے, علم ہے صبر کر رہے ہیں. صبر کے معنی میں کچھ غلطی ہو رہی ہے, صبر کے معنی میں کچھ غلطی ہو رہی ہے. صبر کو متشابہ بنایا جا رہا ہے. یہ سمجھا جاتا ہے کہ کوئی تماشا مار دے کوئی چپ ہو جائے صبر ہے. نہیں, یہ صبر نہیں ہے, یہ صبر نہیں ہے. صبر کے معنی یہ ہے کہ جو قدم رہے حق میں اٹھ گیا اور جس اعلان حق کے ساتھ اٹھا, اب جو مصیبتیں پڑے وہ قدم آگے بڑھتے چلے. سمجھنے کی کوشش کیجئے, صبر اقدام ہے. پڑھے لکھے لوگ ہیں, یاد رکھنے کی کوشش کیجئے, صبر جمود نہیں ہے, صبر رک جانا نہیں ہے, صبر اقدام ہے. اعلان کر دیا, اب قدم آگے بڑھ رہے ہیں, روک لو, روک لو, قدم رک جائیں گے سر نہیں رکے گا. نوک نیزہ پہ چلیں گے, روک لو, اب اعلان حق شروع ہوا, ہماری لاشیں رک جائیں گی, زینب نہیں رکے گی. روک لو, ہمت ہے تو روک لو. اب اعلان کرتے جائیں گے, دنیا دھوکے میں تھی, آل ابو سفیان کو آل محمد کہہ رہی تھی دنیا, دنیا سمجھ رہی تھی یہ یزید ہی خاندان رسالت کی ایک فرد ہے. بڑا اعلان کی ضرورت تھی, بڑے سمجھانے کی ضرورت تھی, صابر کی ضرورت تھی جو اقدام کرے, صابر کی ضرورت تھی جو اقدام کرے. اور پھر حسین سے صابر کے بعد پھر وہ صابر آئے جو پھر امام ہو. صبر عابد بھی امام, صبر عابد بیمار. معلوم نہیں کہ حسین ابن علی نے اپنے بیٹے کو کس طرح سے داد صبر دی ہوگی. یہ خدا بہتر جانتا ہے کہ فرزند رسول نے اپنے بیٹے کو کس طرح سے صبر کی داد دی ہوگی جب ملاقات ہوئی ہوگی زین العابدین سے, اس لیے کہ یہ فقط عابد بیمار کا کام تھا. مدینہ میں عموماً یہی گفتگو ہوتی تھی, کبھی یہ واقعہ بیان فرمایا, کبھی وہ واقعہ بیان فرمایا, کبھی پانی کے متعلق گفتگو کی, کبھی شہادتوں کے متعلق گفتگو کی. یہ ہمارا مقتل تیار ہوا اسی طرح سے. آپ کو تو معلوم ہے, ایک دن کہنے لگے مجھ پہ اگرچہ بہت مصیبتیں پڑی مگر ایک ایسا مقام بھی تھا جہاں اتنی مصیبتیں پڑی. آپ سنیں گے, میں بڑے احتیاط سے جملے کو ادا کر رہا ہوں مگر کیا کروں, زبان عصمت سے نکلا ہوا جملہ ہے. اتنی مصیبتیں پڑی کہ اس دن میری زبان سے یہ نکلا کہ اگر آج کے دن کے لیے میں نہ پیدا ہوا ہوتا. امام زین العابدین, آج کے دن کے لیے میں نہ پیدا ہوا ہوں. عربی کا جملہ ہے, یا لیت امی لم تلدنی الیوم. آج کے دن کے لیے میں پیدا نہ ہوا ہوتا. راوی نے کہا فرزند رسول و مقام کون سا ہے, فرمایا شام. الشام الشام الشام. عابد بیمار اور شام. اقعد ذلیلا فی دمشق کأنی. امام ہم کو اس طرح ذلیل کر کے دمشق میں لے گئے. اقعد ذلیلا فی دمشق کأنی من الزنج عبد غاب عنه نصير. جیسے کوئی غلام
हबश से भागा हो और असीर हुआ हो और उसका कोई मददगार न हो। क्या मुसीबत है। देखिए जाहिर है कि आप जान रहे हैं कि मैं पहली मुहर्रम से मुसलसल तकरीरें कर रहा हूं, बजुस पांच दिन के जबकि मेरी सेहत ज्यादा खराब हो गई थी, और आप ही हजरात की दुआओं ने फिर इस काबिल किया कि मैं इस तरह से आपकी जहमतों का बाइस बनूं। हम अब करीब हो रहे हैं चहलुम से, इसलिए वो सिलसिले मसाइब उसको भी तो खत्म होना है ना जिक्र में। आबिद बीमार और शाम और तीसरा लफ्ज और सब्र, और सब्र इमाम ही सब्र कर सकता है, इमाम ही सब्र कर सकता है। मैंने कभी कहा था कि मस्जिद जामे में दरबार हुआ, यजीद ने खतीब से कहा कि मिंबर पर जाकर हमारी तौसीफ बयान कर। उसने मिंबर पर जाकर भरे दरबार आले अबू सुफियान की फजीलतों को बयान करना शुरू किया, उनके सिफात गिनवाए, उनके एहसानात गिनवाए। मजमा सन्नाटे में चुप था, मजमा सुन चुका था शहजादी की आवाज को, मजमा सुन चुका था शहजादियों के रोने को, मजमा देख चुका था हुसैन के सर को। मजमे पर एक सुकूत तारी था कि खतीब मायूस उतरा, जंजीरों को संभाले हो। आबिद बीमार ने आगे बढ़ के कहा मुझे इजाजत है कि मैं इन लकड़ियों पर चढ़ जाऊं। अल्लाह हाज़िहिल आवाज मिंबर नहीं कहा, हमारे घर में हो तो मिंबर है। क्या मैं इन लकड़ियों पे चढ़ जाऊं? उसने कहा आप कौन दरख्त है? मजमे ने कहा अमीर बहुत दिन हो गए हमने आले मोहम्मद की आवाज को नहीं सुना, हमने बहुत दिन हो गए इनके घराने के रिजाल की गुफ्तगू को नहीं सुना। इजाजत दे कि ये कुछ गुफ्तगू करें। यजीद ने मुड़ के कहा ऐसा ना हो कि ये हमारी जनाब में गुस्ताखी करें। मजमे ने कहा अमीर एक कैदी एक असीर एक गिरफ्तार बला ये तेरे खिलाफ क्या गुफ्तगू करेगा, कभी कौन सा मौका है इस वक्त खुदबे का। अभी जब बीमार ने कहा अगर तेरी इजाजत हो, जबर नहीं है। मजमे ने कहा नहीं अमीर यह खुदबा देगा। और मजमे ने पुकारना शुरू किया। यजीद ने कहा अच्छा जाओ मेंबर पे जाओ, ये पहला खतीब है इस पूरी तारीख में इमामत की कि जिसने जंजीरों को तोड़ा। जंजीरों को थाम कर मेंबर के सीने तय किए। सादिर इमाम है, आवाज दी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला जद्दी सय्यदिल मुरसलीन अम्मा बाद من عرفني فقد عرفني ومن لم يعرفني فانا اعرفه جو پہچانتا ہے وہ مجھے پہچانتا ہے جو نہیں پہچانتا ہے وہ اب پہچان لے انا ابن مکہ و منا
मैं मक्के का बेटा हूँ, मैं मीना का फर्जंद हूँ। क्या ख्याल है, ईमान से दिल में अपने सोचिए, जरा सा सोचिए तन्हाई में, मैं मक्का और मीना का बेटा हूँ, कितनी तकरीरें चाहिए। इमाम के इस जुमले की सराहत के लिए कितनी तकरीरें चाहिए। अनबनु मक्का तवा मीना, अनबनु जमजमा और सफा, मैं जमजम और सफा का बेटा हूँ। अनबनु मन कुतला मजलूमा, मैं उसका बेटा हूँ जिसको मजलूम कत्ल किया गया, मैं उसका बेटा हूँ जिसकी बहनों को दरबदर कराया।